बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं 12वीं जमात की नई बुक गुलज़ार उर्दू का सबक नंबर 6 अदब आमूज़ों के नाम, इसके मशक़ी सवालात और मरकज़ी ख़्याल करेंगे। सबक नंबर 6 अदब आमूज़ों के नाम जो है इसके मुसन्निफ़ चिराग हसन हसरत हैं और ये माख़ूज़ है उनके कालम हरूफ़ व हिकायत से। इससे पहले हम 5 सबक कर चुके हैं। अब हमारा सेक्शन जो हिस्सा है कालम निगारी का शुरू हो गया है। इसमें 2 कालम है, 2 छठा और 7वां सबक जो है ये अदब आमूज़ों के नाम और लाहौर में अदीबों की कॉलोनी, ये दोनों कालम हैं। और उसके बाद एक इंशाइया है, फिर नावल वग़ैरह हैं। तो कालम और जो इंशाइया जो होते हैं इनमें ख़ुलासा इनके नहीं आते, ख़ुलासे सिर्फ मज़ामीन और अफ़सानों से आते हैं, इसलिए हम इन असबाक़ के ख़ुलासे वग़ैरह नहीं करेंगे। पहले हम देखते हैं कालम निगारी होती क्या है। कालम किसी मुस्तक़िल उन्वान के तहत अखबार या रिसाले में बाकायदा तहरीर को कहते हैं जिसका अंदाज़ शगुफ्ता या गैर रस्मी होता है। मौजू के एतबार से कालम संजीदा भी हो सकता है। अब ये देखें, ये एक अखबार है, एक्सप्रेस रोज़नामा एक्सप्रेस है और ये इसका एडिटोरियल का सफ़ा है। ये इधर कालम लिखे हुए हैं ये। तो ये कालम आप देखें किस तरह होते हैं। अब ये कालम है तनवीर कैसर शाह साहब का, इनके कालम का नाम है ताक़ुब और इसका मौजू है कश्तकान बिजली और जमात इस्लामी का एहतजाज, जिसमें इन्होंने बिजली वग़ैरह के मुतालिक बताया कि एहतजाज जो आजकल हो रहा है। उसके बाद फिर एक कालम है ज़ोर कलम मुज़म्मिल सहरवर्दी का और इनका इन्होंने इसमें जो मसला बयान किया है सदर की तनख्वाह का इशू, जिसमें सदर का इन्होंने बताया कि उनकी तनख्वाह 8 लाख है लेकिन वो मज़ीद बढ़वाना चाह रहे हैं और ये उसमें इन्होंने समझा रहे हैं सदर को कि तनख्वाह नहीं बढ़ाएं अपनी, क्योंकि आवाम पहले ही बेहाल हो चुके हैं। इस तरह नीचे भी ये कालम है। तो अब जो कालम होता है इसी तरह चिराग हसन हसरत साहब जो थे कालम लिखते थे अखबार में नवाए वक्त में पाकिस्तान में, तो उनका कालम का नाम था हुर्फ़ व हिकायत, जैसे इसका नाम है ताक़ुब या फिर ज़ोर कलम। अब इसमें ये जिस मौजू पे भी लिखेंगे मौजू चेंज हो जाएगा और कालम का नाम वही रहेगा। और इनका नाम कि ये रोज़ाना लिखें या हफ्ते में लिखें, तो चिराग हसन हसरत साहब रोज़ाना लिखते थे एक कालम जो अखबार में छपता था, तो उसमें से एक कालम सिलेक्ट करके आपको बुक में दिया गया है। अब ये देखें, हर कालम का में कोई ना कोई मसला जो रोज़मर्रा से मुतालिक अवाम या हुकूमत से मुतालिक जो भी मसला होता है वो बयान किया जाता है, कोई ना कोई, या तो हल्के फुल्के अंदाज में या संजीदा अंदाज में। तो हम अब सबक देखते हैं कि उसमें क्या मसला बयान किया गया है। अब इनकी कालम का नाम है अदब आमूज़ों के नाम, यानी अदब सिखाने वालों के नाम। तो पहले इन्होंने हल्के फुल्के अंदाज में शुरू किया है अपना कालम और सादी की किताब गुलिस्तान से एक इन्होंने मक़ूला लिखा है कि लुक़मान से पूछा लोगों ने कि उन्होंने अदब किससे सीखा है, उन्होंने कहा बेअदबों से मैंने अदब सीखा है। इसी तरह इन्होंने हल्के फुल्के अंदाज में बताया है कि बेवकूफ़ों से अक़ल सीख सकते हैं हम। और इसी तरह इन्होंने उसके बाद एक अकबर अलाहाबादी का वाक़या बयान किया है, जिसमें किसी शख्स ने, किसी मौलवी साहब ने अकबर अलाहाबादी के उस्ताद होने का ढोंग रचाया, बाद में इश्तिहार छपवा दिया। तो लोगों के पूछने पे उन्होंने अपनी ज़हानत को इस्तेमाल करते हुए ऐसा जवाब दिया कि लोगों को समझ आ गई कि वो मौलवी साहब झूठ बोल रहे हैं। इस तरह यहाँ इन्होंने अक़ल, इल्म, दानाई वग़ैरह का ज़िक्र किया है कि उससे इंसान के अंदर बहुत फ़र्क पड़ता है और ये अक़ल, इल्म और अक़ल होना, दानाई होना ज़रूरी है इंसान के अंदर। आगे जाके भी इन्होंने यही चीज़ बयान की है इसी तरह। और फिर यहाँ फ़ारसी की मशहूर ज़रबुल मसल बयान की है, यकमन इल्म रा 10 मन अक़ल वाहिद, 1 मन इल्म हो तो हासिल करना हो तो 10 मन अक़ल चाहिए होती है। यानी थोड़ा सा इल्म हासिल करने के लिए भी बहुत सारी अक़ल चाहिए होती है जब जाके इल्म हासिल होता है। तो उसके बाद यहाँ ये जाके शुरू कर रहे हैं ताल्लुक़ात आमा का महकमा नेक नामी के मोल तोल में मसरूफ़ है। अगर इसके बजाय अक़ल व इल्म की एक आध खेप मंगवा ली जाती है और 1 मन इल्म और 10 मन अक़ल के हिसाब से तक़सीम कर दी जाती तो हमारी बहुत सी मुश्किलें हल हो जाती। नेक नामी अच्छी चीज़ है लेकिन इन दिनों नेक नामी से ज़्यादा अक़ल व इल्म की ज़्यादा ज़रूरत है। तो अब ये इस पैराग्राफ में हसरत साहब जो हैं महकमा ताल्लुक़ात आमा के बारे में बात कर रहे हैं कि वो नेक नामी के मोल तोल में मसरूफ़ है। यहाँ के हमें अंदाज़ा होता है कि चिराग हसन हसरत का जो अपने कालम में जो उनका जो मसला बयान कर रहे हैं असल में वो महकमा ताल्लुक़ात आमा के मुतालिक बात करना चाह रहे हैं। तो महकमा ताल्लुक़ात आमा जो है वो हुकूमत का वो महकमा होता है जो हुकूमत की पॉलिसी, इक़दामात, उसके काम को मीडिया के ज़रिए आवाम तक पहुँचाता है ताकि आवाम जान लें कि हुकूमत उनकी बेहतरी के लिए क्या कर रही है। आमतौर पर जो ये महकमा है इस तरह बताता है कि बस हुकूमत अपनी जान ही देने वाली है आवाम के लिए
اور خوب تعریفوں کے پل باندھتی ہے، تو اس زمانے بھی اسی طرح بیان کرتی ہوگی۔ تو یہ حضرت صاحب کو یہ چیز پسند نہیں آ رہی ہوگی ان کا جھوٹ، تو اس پہ یہ انہیں منع کر رہے ہیں کہ محکمہ تعلق عامہ پہ تنقید کرتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ حکومت کی جھوٹی تعریفیں کر کے نیک نامی کمانے سے بہتر ہے علم و عقل استعمال کی جائے اور سچی بات بیان کی جائے۔ یعنی وہ نہیں چاہتے حکومت کوئی کام نہ کرے اور اس کی تعریف بیان کی جاتی رہے۔ آخر میں پھر وہ ایک لطیفہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص بستر خریدنے گاؤں سے آیا، اتفاق سے دکاندار شاعر تھا اور مولانا سیما اکبر آبادی سے مدتوں اصلاح لیتا رہا تھا۔ اس نے 2-4 بستر بند دکھا کے کہا، چودھری صاحب ملاحظہ فرمائیے اس بستر بند میں کتنی شعریت ہے، یعنی کتنی خوبصورتی ہے اس میں۔ تو چودھری صاحب نے فرمایا ہمیں شعریت نہیں مضبوطی چاہیے، یعنی ہمیں خوبصورتی نہیں مضبوطی چاہیے۔ تو تعلقات عامہ کو یہی اس کو مشورہ دے رہے ہیں کہ شعریت کے پھیر میں پڑا ہے، حالانکہ شعریت کی ضرورت ہے نہ نیک نامی کی، بلکہ اسے صرف مضبوطی چاہیے، یعنی کہ اسے خوبصورتی دکھاوے وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے بلکہ سچائی بیان کرنی چاہیے۔ اس کو انہوں نے ایک ہلکے پھلکے انداز میں بیان کر کے یہ بتایا ہے۔ اب چراغ حسن حسرت کی وفات 1955 میں ہو چکی تھی، تو انہوں نے یہ کالم ظاہر ہے 1955 سے پہلے کبھی لکھا ہوگا، لیکن اس زمانے میں حکومت آج ہی کی طرح تھی کہ اور حکومت کے محکمے بھی ویسے کے ویسے ہی ہیں، یعنی پاکستان میں اب تک چہروں کے علاوہ کچھ نہیں بدلا۔ اب بھی حکومت کی شان میں جو ان کے محکمے زمین آسمان کے قلابے میں لاتے رہتے ہیں، تو وہی چیز اس زمانے میں تھی جسے حضرت صاحب پسند نہیں کر رہے تھے اور اس کو انہوں نے اپنے کالم میں بیان کیا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی ایکسرسائز کی طرف۔ پہلا سوال ہے مندرجہ ذیل سوالات کے جواب دیں۔ سوال مذکورہ سبق میں شیخ سعدی کی کون سی کتاب کا ذکر کیا گیا ہے اور کیوں؟ حوالہ سوال ہے، سوال ہماری اردو کی کتاب گلزار اردو کے سبق ادب آموزوں کے نام سے لیا گیا ہے۔ اس سبق کے مصنف چراغ حسن حسرت ہیں، یہ ان کی تصنیف حروف و حکایت سے ماخوذ ہے۔ جواب ہے، مذکورہ سبق میں شیخ سعدی کے کلام اور حکایتوں میں مشتمل فارسی زبان کی کتاب گلستان کا ذکر کیا گیا ہے۔ گلستان میں موجود سعدی کا کلام عقل و دانائی سے بھرپور ہے۔ مصنف نے اپنے مضمون میں اس کتاب کا ذکر اس لیے کیا ہے کیونکہ وہ اس کتاب کی ایک حکایت کے ذریعے لوگوں کو سمجھانا چاہتے تھے کہ اگر انسان کے پاس عقل و دانائی ہے تو وہ ہر کام کر سکتا ہے، یہاں تک کہ بروں سے بھی اچھائی سیکھ سکتا ہے، جیسا کہ کتاب میں بیان کی گئی حکایت میں حضرت لقمان نے فرمایا میں نے بے ادبوں سے ادب سیکھا، یعنی عقل و دانائی استعمال کی اور بے ادبوں سے بھی ادب سیکھ لیا۔ دوسرا ہے بے ادبوں سے ادب کیسے سیکھا جا سکتا ہے؟ عقل مند انسان اچھی بات، اچھی اخلاق یا اچھا ادب صرف اچھے لوگوں سے ہی نہیں بلکہ برے لوگوں سے بھی سیکھ سکتا ہے، کیونکہ برے لوگوں کی بے ادبی، بد اخلاقی یا ان کی بری عادتوں کا اندازہ ان سے مل کر ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کی بری عادتوں اور بری باتوں سے پرہیز کر کے بے ادبوں سے ادب سیکھا جا سکتا ہے۔ پھر سوال ہے، مصنف نے نیک نامی سے زیادہ عقل و علم کو کیوں ضروری قرار دیا ہے؟ جواب ہے، مصنف نے نیک نامی سے زیادہ عقل و علم کو اس لیے ضروری قرار دیا ہے کیونکہ عقل و علم نیک نامی سے زیادہ فائدہ مند ہیں۔ عقل و علم انسان کو بہتر فیصلے کرنے اور دنیا کو بہتر انداز سے سمجھنے میں مدد دیتے ہیں، جبکہ نیک نامی صرف ایک ظاہری چیز ہے جو انسان کے باطن کو جانے بغیر اس کا ظاہر دیکھ کر ملتی ہے۔ لوگ جھوٹا دکھاوا کر کے نیک نامی حاصل کر لیتے ہیں، جبکہ عقل و علم انسان کو سچائی اور ایمانداری سکھاتے ہیں۔ پھر سوال ہے، اکبر الہ آبادی کی وجہ شہرت کیا تھی اور اس سبق میں کیا ذکر کیا گیا ہے؟ اکبر الہ آبادی کی وجہ شہرت ان کی شاعری تھی۔ اس سبق میں ان کا ایک واقعہ ذکر کیا گیا ہے کہ جب وہ اپنی شاعری کی وجہ سے مشہور ہو گئے تو ایک مولوی صاحب نے شہرت حاصل کرنے کے لیے اخباروں میں چھپا دیا کہ وہ اکبر کے استاد رہے ہیں اور انہیں اس وقت سے جانتے ہیں جب وہ اسکول میں پڑھتے تھے۔ لوگوں نے اس خبر کے متعلق اکبر سے پوچھا تو انہوں نے مولوی صاحب پر طنز کرتے ہوئے جواب دیا کہ کافی عرصے پہلے ایک مولوی صاحب مجھے علم سکھاتے تھے اور میں انہیں عقل سکھاتا تھا، لیکن نہ مجھے علم آیا نہ انہیں عقل، یعنی ہم دونوں اپنی کوششوں میں ناکام رہے۔ اکبر الہ آبادی نے اپنے جواب سے ثابت کر دیا کہ وہ صاحب کوئی بے عقل انسان ہے اور ان کا استاد ہونے کا جھوٹا دعویٰ کر رہے ہیں، یعنی اکبر الہ آبادی نے اپنی ذہانت استعمال کی، دانائی استعمال کر کے اپنے جواب سے ثابت کر دیا کہ وہ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں۔ پھر سوال ہے، عقل اور علم کے متعلق کوئی 5 اقوال یا محاورے تحریر کریں۔ تو جواب ہے، علم ایک شمع ہے جو تاریکی کو دور کرتی ہے اور عقل اسے راہ دکھاتی ہے۔ علم اور عقل 2 بڑی دولتیں ہیں جو کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ علم عقل سے آتا ہے، عمر سے نہیں۔ جس کا علم اس کی عقل سے زیادہ ہو جائے وہ اس کے لیے وبال بن جاتا ہے۔ علم و عقل کے بغیر نیک نامی بیکار ہے۔ پھر سوال نمبر 2 ہے، شیخ سعدی کی مزید کسی کتاب کا نام تحریر کیجیے۔ شیخ سعدی کی ایک اور مشہور کتاب کا نام بوستان ہے، یہ فارسی زبان کی کتاب ہے۔ یہ کتاب نصیحت آمیز حکایات، رباعیات اور قطعات پر مشتمل ہے۔ پھر اکبر الہ آبادی کی کوئی بھی ایک مشہور مزاحیہ نظم یا 5 متفرق اشعار تلاش کر کے تحریر کریں۔ تو ہم نے 5 اشعار لکھے ہیں۔ ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔
सुधारे शेख काबा को हम इंग्लिस्तान देखेंगे, वो देखें घर खुदा का, हम खुदा की शान देखेंगे। यूँ कत्ल से बच्चों के वो बदनाम ना होता, अफसोस के फ़िरौन को कॉलेज की ना सूझी। यानी फ़िरौन अगर कॉलेज खोल लेता तो उसे बच्चों को कत्ल ना करना पड़ता। पैदा हुए वकील तो शैतान ने कहा, लो हम भी आज साहिब औलाद हो गए। हमारे मुल्क में होता है क्या तालीम निस्वां से, बजाय उसके कि बाबा और भी घबराएं अम्मा से। ऐसा है इबादत में हमें मौत का खटका, हम याद खुदा करते हैं, कर लेना खुदा याद। फिर ये दुरूद जवाब पर सही का निशान लगाना है। मौलवी साहब ने अखबारों में छपवा दिया इश्तिहार, अकल बड़ी है कि भैंस। और मौलाना सीमा अकबर आबादी थे शायर। दुकानदार के बिस्तर बंद दिखाते हुए लफ्ज़ शेरियत इस्तेमाल करने की वजह थी मुद्दतों शेर की इसलाह से मुश्किल अल्फाज की आदत। फिर ये ज़रबुल मिसल यकमन इल्म रा दमन अकल बायद का मतलब है इल्म हासिल करने के लिए अकल चाहिए। यानी इसका मतलब है 1 मन इल्म हासिल करने के लिए 10 मन अकल चाहिए। यानी थोड़ा सा इल्म हासिल करने के लिए बहुत सारी अकल चाहिए होती है। तो इल्म हासिल करने के लिए अकल की ज़रूरत होती है। फिर इसका मरकज़ी ख़्याल है, एक बात और, कालम और इंशाई से ख़ुलासे नहीं आते, ख़ुलासे से मज़ामीन और अफ़सानों और नावलों से आते हैं। इसलिए हम इन असबाक़ के जो कालम और इंशाई हैं इनके ख़ुलासे नहीं करेंगे। मरकज़ी ख़्याल है, चीज़ों की समझ बूझ और शऊर हासिल करने के लिए नेक नामी से ज़्यादा अक़ल व इल्म की ज़रूरत होती है। अक़ल इंसान को इंसानियत सिखाती है और उसकी रहनुमाई करती है। इल्म हासिल करने के लिए भी अक़ल ज़रूरी है। इल्म इंसान की रूहानी बीमारियां दूर करता है, इंसान को अच्छाई बुराई का शऊर देता है। इंसान की अपनी ज़ात हो या उसकी कौम और मुल्क, दोनों की तरक्की के लिए इल्म व अक़ल की ज़रूरत होती है। ये था हमारा सबक आज का, अदब आमोज़ों के नाम। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।